बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको नई एक वीडियो के साथ एयरपोर्ट रोड, गवादर का जो एयरपोर्ट रोड है उसका एक विज़िट करवाएंगे। हम जाएंगे गवादर शहर से बाहर की तरफ, और जो लेफ़्ट राइट के इलाके हैं उनकी आपके साथ डिस्कशन करेंगे। हम हमारे राइट साइड पे जो है वो कुछ एरिया फ्री जोन का है, और कुछ एरिया जो है वो B&R कमर्शल जो कहलाया जाता है उस एरिया, उसका कुछ एरिया है, और साथ में समंदर है राइट साइड पे, और एक्सप्रेसवे की लाइन गुजर चुकी है। अब हमारे लेफ्ट साइड पे जो है वो न्यू टाउन फेज़ 1, 2, 3 है, और कुछ गवर्नमेंट के दफातर हैं। ये जो बिल्डिंग नज़र आ रही है प्राइवेट बिल्डिंग है, और इसके साथ B&R जो कमर्शल है वो उसकी लैंड है, जो कि आने वाले दिनों में कमर्शल यहाँ पे एक्टिविटी होगी। एयरपोर्ट रोड है, ये पुराने एयरपोर्ट की तरफ जाता है, जो कि इस वक्त एयरपोर्ट एक्टिव है पुराना, ये उसकी तरफ सड़क जाती है। जब भी आप आएंगे तो इसी रूट से आएंगे, और इसी रोड से वापस आप एयरपोर्ट की तरफ जाएंगे। और ये सीधा जो रोड है वो एयरपोर्ट की तरफ है। राइट साइड पे जो है ये, अब हम निकलते हैं कराची कोस्टल हाईवे, जो कि हमारा न्यू एयरपोर्ट, गैरिसन क्लब, 99 क्लब, कैंट एरिया, या जो इंडस्ट्रियल जोन है जीडा है, ठीक है, या कराची की तरफ जब भी आप निकलेंगे तो आप इसी रोड से वापस कराची की तरफ जाएंगे। तो इसी एरिया से आप ईरान कोस्टल हाईवे के, जो कि ज़ीरो पॉइंट है, आने कुछ टाइम के बाद अभी ज़ीरो पॉइंट की तरफ हम पहुंच जाएंगे। तो वो जीवानी की तरफ, जीवानी जो पाकिस्तान का आखिरी शहर है समंदर के ऊपर, वहाँ उसकी तरफ ये सड़क जाती है। रेजिडेंशनल जितना एरिया है वो एरिया भी उसी साइड पे। ये जो बिल्ड आपको पहाड़ नज़र आ रहे हैं इसके साथ एयरपोर्ट, सॉरी मैं एयरपोर्ट कह रहा हूँ, रेलवे का जो एरिया है वो एरिया यहाँ पे होगा। और हमारे लेफ़्ट साइड पे जो मौज़ा है वो वशन डोर है। यहाँ पे बिज़नेस एक्टिविटी के लिए मास्टर प्लान के मुताबिक हमने लास्ट वीडियो भी बनाई थी, तो यहाँ पे बिज़नेस के लिए बाकायदा यहाँ पे लैंड अवेलेबल है। अगर आप परचेज़ करना चाहें तो आप परचेज़ कर सकते हैं। रेट जो है वो मैं फ़ोन पे बताऊँगा, वैसे नहीं बताऊँगा, क्योंकि लैंड डिफरेंट डिफरेंट लोगों की है, तो वो हर कोई अपना अपना रेट मांग रहा होता है। ये जो बिल्डिंग आपको नज़र आ रही है ये सब्ज़ी मंडी है, गवादर की जो सब्ज़ी मंडी है ये उसकी लोकेशन है। और राइट साइड पे जो एरिया है वो रेलवे का एरिया है। रेलवे के कैरेज होंगे और रेलवे की जो कार्गो आएगी वो इस पॉइंट पे आएगी। ये सब्ज़ी मंडी का एरिया, और काम इस पे हो रहा है, और इंशाल्लाह आने वाले चंद दिनों में आपको यहाँ पे एक्टिविटी नज़र आएगी, क्योंकि जो अभी सब्ज़ी मंडी है वो गवादर शहर के अंदर है, और आने वाले दिनों में यहाँ पे होगी ओपन एरिया में, बड़ा स्पेस है। और राइट साइड पे जो एरिया है ये आपको नज़र आ रहा है, ये रेलवे ट्रैक है, और इसके बिल्कुल पीछे जो है वो समंदर का एरिया। और ये कराची कोस्टल हाईवे है, इसी रोड से आप कराची जाएंगे वापस, इसी रोड से आप तुर्बत जाएंगे, यानी अगर आपने क्वेटा निकलना होगा तो इसी रोड से जाएंगे। हमारे बिल्कुल राइट साइड पे एक्सप्रेस वे जो सी पैक रोड है उस पर काम हो चुका हुआ है, तो रेडी है। आगे आने वाले दिन कुछ टाइम पे के बाद आपको वीडियो में नज़र भी आएगी वो एक्सप्रेस वे, और माशाल्लाह वो सीधी पोर्ट की तरफ जा रही है, और उस पर ऑलरेडी जो कार्गो गाड़ियाँ होती हैं वो उसी साइड से जाती हैं और उसी साइड से वापस आती हैं। तो गवादर शहर में माशाल्लाह इस वक्त बहुत तेज़ी से काम हो रहा है। एयरपोर्ट पे काम हो रहा है, कैंट पे काम हो रहा है, गैरिसन क्लब पे काम हो रहा है, होटल बन रहे हैं, और हॉस्पिटल बन रहे हैं, पावर स्टेशन बन रहे हैं, काफ़ी सारी चीज़ें हैं। गवर्नमेंट की जो सोसाइटी हैं उन पे काम हो रहा है, और आने वाले दिनों में आपको साथ साथ नज़र आता जाएगा कि यहाँ पे कितनी तेज़ी से डेवलपमेंट हो रही है। और अभी अगर आप विज़िट करते हैं तो आपको खुद ब खुद आइडिया होगा कि जितना 4 साल पहले अगर आप जाते थे तो उस टाइम क्या काम था और अब की क्या कंडीशन है। ये ज़ीरो पॉइंट आगे हम लेफ़्ट अगर जाएंगे तो सीधा ईरान बॉर्डर पे, यहाँ से कोई तकरीबन 80 किलोमीटर पे ईरान बॉर्डर है, और जीवनी शहर है कुछ 50-60 किलोमीटर पे। और ये जो सीधी सड़क है वो औरमाड़ा पसनी कराची की तरफ जाएगा, रोड, यानी इसी रोड पे आप जाएंगे। यहाँ पे आपको लोगों का चहल पहल नज़र आ रही है, गाड़ियाँ कार्गो वगैरह जो यहाँ से पोर्ट से सामान लेने आती हैं वो बाकायदा यहाँ खड़ी हैं। और अमूमन यहाँ से अफ़गानिस्तान का जो सामान आता है या पाकिस्तान की जो
خاص طور پہ گندم آ رہی ہے، کھاد آ رہی ہے، یا باقی ساری چیزیں جو LNG گیس جو ہے ہماری یہاں سے آ رہی ہے، تو وہ باقاعدہ یہاں سے چیزیں ڈیلیور ہوتی ہیں ہمارے پورے ملک میں۔ تو فش کا کام بہت زیادہ ہو رہا ہے، کیونکہ چائنا جتنی فش ہے وہ یہاں سے جا رہی ہے، دبئی کے لیے فش یہاں سے جا رہی ہے، ملیشیا کے لیے جا رہی ہے، پاکستان پورے میں یہاں سے فش جا رہی ہے۔ تو یہاں گوادر میں ماشاءاللہ اس ٹائم ایکٹیویٹی بہت زیادہ ہو رہی ہے، بہت زیادہ کام ہو رہا ہے۔ اور آپ انویسٹمنٹ کے لیے جب بھی آئیں تو اگر اوپن لینڈ میں بائی کرنا چاہتے ہیں تو باقاعدہ ڈیمارکیشن کر کے ماسٹر پلان کے مطابق زمین پرچیز کریں، تاکہ آپ کو پتہ ہو کہ میری زمین ماسٹر پلان کے اندر ہے۔ اور اگر کسی سوسائٹی میں خریدنا چاہتے ہیں تو وہ سوسائٹی کو چیک کر کے تسلی کر کے پھر اس کے مطابق آپ بائی کریں، تاکہ آپ کو آنے والے دنوں میں کوئی پرابلم نہ ہو۔ پرائیویٹ سوسائٹیوں کا تو ہم کام نہیں کر رہے، کیونکہ ان کا ہمیں ڈیٹیل نہیں پتہ، اس کے لیے محنت زیادہ کرنی پڑتی اور سیل پرچیز ذرا کم ہے۔ تو زیادہ تر ہم گورنمنٹ کی سوسائٹیاں اور وہ اوپن لینڈ پہ جو ہے نا ورکنگ ہماری ہوتی ہے، کیونکہ زیادہ ہمیں اسی کے کسٹمر آ رہا ہوتا ہے۔ یہ اوپن لینڈ ابھی کچھ ایریا یہ آپ کو نظر آ رہی ہیں وائٹ برزیاں جو لگی ہوئی ہیں، یہ ڈیمارکیشن ہو چکی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ بائنگ کریں، یہ بہترین ٹائم ہے، اس ٹائم پرائس جو ہے وہ بہت زیادہ کم ہے اور چیزیں آپ کو اچھی مل جائیں گی بنسبت جب تیزی کے ٹائم پہ آپ بائی کرتے ہیں تو وہ چیزیں کنفرم نہیں ہوتی ہیں اور آپ لوگ بائی بھی نہیں کر سکتے۔ تو اس ٹائم کوئی بھی چیز آپ گوادر میں خریدنا چاہتے ہیں تو وہ یہ رائٹ ٹائم ہے، آپ اس وقت بائنگ کر سکتے ہیں، آپ کو آنے والے دنوں میں اس کا فائدہ ہوگا۔ اور پرائسز کم ہونے کی وجہ سے لوگ اس وقت کافی ہم سے کانٹیکٹ بھی ہوتے ہیں اور لوگ ہم سے رابطے بھی کرتے ہیں۔ تو آپ بھی ویڈیو بنانے کا مقصد تھا کہ لوگوں کو اویئرنیس ہو یہاں پہ ڈیولپمنٹ کا، یہاں پہ کام کرنے کا، اور یہاں پہ بائنگ کے بارے میں ہم ہر ویڈیو میں ڈسکس کرتے رہتے ہیں کہ آپ رائٹ ٹائم پہ رائٹ چیز کو پک کر لیا کریں، چاہے وہ انڈسٹریل پلاٹ ہو، چاہے وہ ویئر ہاؤس کا پلاٹ ہو، چاہے وہ ریزیڈینشل لینڈ ہو، چاہے وہ بزنس کے لیے، چاہے ہوٹل کے لیے جگہ لینا چاہتے ہیں۔ تو آنے والے دنوں میں یہ چیزیں آپ کو نظر آئیں گی۔ ہمارے رائٹ سائڈ پہ اب ایکسپریس وے کی جو سڑک ہے اس کی لوکیشن نظر آ رہی ہے، اور یہ آگے چل کے آپ کو ویڈیو میں نظر آئے گی کہ اس کے اوپر باقاعدہ گاڑیاں ایکٹیو ہیں، کام ہو چکا ہوا ہے، اور ماشاءاللہ چائنیز نے اور پاک آرمی نے اپنی محنتوں سے، کاوشوں سے گوادر کو اور تیزی سے اوپر لے کے آئے ہیں، اور گورنمنٹ نے جتنا اس کے اوپر توجہ دی ہے ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے کہ ہمارے اس گیم چینجر میں ہر ایک کو فائدہ ہوگا۔ تو یہ آپ کو سامنے جو سڑک نظر آ رہی ہے یہ ایکسپریس وے کی لائن نظر آ رہی ہے، بالکل ہمارے رائٹ سائڈ پہ آپ دیکھیں گاڑی کے ساتھ ساتھ، تو یہ ایکسپریس وے ہے اور باقاعدہ اس پہ گاڑیاں چل رہی ہیں، آپ اگر آپ کیمرے کو غور سے دیکھیں گے تو یہ سڑک سیدھی جا رہی ہے پورٹ سے ڈائریکٹ چیزیں آئیں گی، بجائے کہ وہ شہر میں ڈسٹربنس ہو، تو یہ پورٹ سے ڈائریکٹ روڈ پہ، یعنی جتنی بھی کارگو گاڑیاں ہوں گی وہ اسی روڈ سے جائیں گے اور اسی روڈ سے واپس آئیں گی، اور اسی کے ساتھ پرلی سائڈ پہ ریلوے ٹریک ہوگا، جو کہ آنے والے دنوں میں اس پہ بھی کام شروع ہو جائے گا، کیونکہ اس کے اوپر فیزیبلٹی بن رہی ہے اور کام آنے والے دنوں میں ہوگا۔ باقی سی پیک روٹ آپ کو پتہ ہی ہے کہ کام ہو رہا ہے، اس پہ ڈیرہ اسماعیل خان سے آگے زوب کی طرف کام ہو رہا ہے، اسلام آباد سے آلریڈی سڑک تقریباً 80-90% ایکٹیو ہو چکی ہوئی ہیں اور آپ اس پہ سفر بھی کر سکتے ہیں۔ تو اگلے 1 سال تک مزید اس پہ بہت زیادہ کام ہوگا اور آپ کو ڈیولپمنٹ نظر آئے گی، اور جو چیزیں اس وقت آپ کو نظر آئیں گی وہ آنے والے دنوں میں اور تیز ہوں گی، اس لیے آپ رائٹ ٹائم پہ رائٹ چیز کو پک کر لیں، بائی کر لیں، یہ بہترین موقع ہے اور آپ اس موقع سے فائدہ اٹھائیں، کیونکہ جب مارکیٹ تیز ہوتی ہے، کسٹمر زیادہ ہوتے ہیں تو چیزیں کنفرم نہیں ہوتی ہیں اور ملتی نہیں ہیں۔ تو گوادر میں کام ہو رہا ہے، گوادر میں اس ٹائم ہر طرف چہل پہل ہے اور دنیا بائنگ کر رہی ہے، آپ بھی ہمارے ساتھ اپنی چوائس کے مطابق کوئی چیز بائی کریں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، چینل کو سبسکرائب کیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم۔